बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ टाइम कॉटन टीवी के साथ मैं हूं मरियम ज़करिया। खबरों का अहवाल बताएंगे इस ब्रेक के बाद। कॉथम पेश करता है गवर्नमेंट के तमाम तालीमी बोर्ड से मंजूर शुदा इंटरमीडिएट प्रोग्राम्स। आप एक होटल मैनेजर बनना चाहते हैं या ट्रैवल एंड टूरिज्म एक्सपर्ट, आप एक वर्ल्ड क्लास शेफ और पेस्ट्री शेफ बनना चाहते हैं या फिर एक फूड एंड न्यूट्रिशन प्रोफेशनल, तो फिर कदम बढ़ाइए, हम हैं आपके साथ। हम कर रहे हैं आपके रोशन मुस्तकबिल की तामीर, क्योंकि हम हैं कॉथम, द लीडिंग इंटरनेशनल हॉस्पिटैलिटी कॉलेज ऑफ पाकिस्तान। मालूमात के लिए अभी कॉल या व्हाट्सएप कीजिए। वेलकम बैक। आगाज करें, सबसे पहले आपको अपडेट करें। पाकिस्तान पेविलियन ने न्यूयॉर्क ट्रैवल एंड एडवेंचर शो 2023 में बेस्ट न्यू एग्जीबिटर का अवार्ड हासिल कर लिया। पाकिस्तान पेविलियन ने न्यूयॉर्क ट्रैवल एंड एडवेंचर शो 2023 में बेस्ट न्यू एग्जीबिटर का अवार्ड अपने नाम किया है। ये 2 रोज़ा इवेंट जैकब कन्वेंशन सेंटर न्यूयॉर्क में 28 और 29 जनवरी 2023 को मुनक्किद हुआ। न्यूयॉर्क ट्रैवल एंड एडवेंचर शो के CEO ने पाकिस्तान टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर आफ्ताबुर रहमान राना को अवार्ड पेश किया। इस मौका पर PTDC मेंबर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और कोथम के CEO अहमद शफीक भी मौजूद थे। PTDC के मैनेजिंग डायरेक्टर आफ्ताबुर रहमान राना ने कहा कि न्यूयॉर्क में होने वाले ट्रैवल एंड एडवेंचर शो में पाकिस्तान की शिरकत, आवाम के रद्द-ए-अमल और शो के दौरान टीम के तमाम अरकान की मसरूफियत के लिहाज से इंतहाई मुतासिर कुन रही है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सयाहत और खेल ओन चौधरी ने पाकिस्तानी वफ्द के तमाम अरकान बशमूल सूबाई और इलाकाई महकमा सयाहत और निजी शोबे के टूर ऑपरेटर्स को उनकी लगन और अज़्म पर मुबारकबाद दी। दुबई में मौजूद पाकिस्तानी सफीर का कहना है कि सहाफ़ी पाकिस्तान की सियाहत को फ़रोग़ देने में हुकूमत का साथ दें। दुबई में सफीर पाकिस्तान फैसल नियाज़ ने मुत्तहिदा अरब अमारात में मुतहरिक पाकिस्तानी सहाफ़ती बरादरी से कहा है कि वो पाकिस्तान की सियाहत को फ़रोग़ देने में हुकूमत का साथ दें। मुत्तहिदा अरब अमारात में सरगर्म पाकिस्तानी सहाफ़ी न सिर्फ अवामी मसाइल उजागर करें बल्कि पाकिस्तानी ओवरसीज़ कम्यूनिटी में शऊर बेदार करें ताकि वो अपना ज़र मुबादला बज़रिया ऑफिशियल चैनल्स पाकिस्तान भेजें। एमिरेट्स ने 3 बैनुल-अक़वामी मकामात के लिए परवाज़ें दोबारा शुरू कर दी। दुबई की एयरलाइन एमिरेट्स की ग्लासगो, नाइस और बर्मिंघम के लिए परवाज़ें जल्द दोबारा शुरू हो जाएंगी। एमिरेट्स की एयरबस A380 26 मार्च 2023 को ग्लासगो, 1 जून को नाइस और 1 जुलाई को बर्मिंघम में लैंड करेगी। फास्ट फूड ब्रांड चीज़ियस के MD और CEO का कोथम का दौरा, तलबा और तालिबात को फूड बिजनेस शुरू करने और कामयाब बनाने के गुर बताए। नामवर फास्ट फूड ब्रांड चीज़ियस के MD फ़हीम अशरफ और CEO इमरान एजाज ने गुज़िश्ता हफ्ते कोथम का दौरा किया, जहां कोथम के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर ज़हीर अहमद ने उनको कॉलेज के तमाम शोबाजात से तफसीली तौर पर मुतारिफ करवाया। उन्होंने लाइव कुकिंग और बेकिंग क्लासेस का दौरा भी किया और तलबा के साथ बातचीत के दौरान खाने पकाने और हॉस्पिटैलिटी में उनकी महारत की तारीफ की। उन्होंने तलबा और नौजवान शेफ्स को खाने की हिफाजत और हिफ्ज़ान सेहत के हवाले से मुफीद मशवरे भी दिए। तलबा से बातचीत के दौरान उनका कहना था कि पाकिस्तान को हमेशा स्किल्ड नौजवानों की ज़रूरत रही है और यही नौजवान इस मुल्क का असासा हैं। CEO इमरान एजाज ने तलबा और तालिबात को फूड बिजनेस लॉन्च करने और इसे कामयाब बनाने के गुर बताए। उनका कहना था कि चीज़ियस एक पाकिस्तानी ब्रांड है और हम इसके जरिए पाकिस्तानी नौजवानों को एक कामयाब रोजगार मुहैया करेंगे। अपने दौरे के दौरान उनका कहना था कि कोथम में मौजूद सहूलियात इंटरनेशनल लेवल की हैं और यहाँ हिफ्ज़ान सेहत के असूलों का भी ख्याल रखा जाता है। यहाँ से फारिगुल तहसील शेफ फील्ड में भी जायके के साथ साथ हिफ्ज़ान सेहत के असूलों का भी ख्याल रखते हैं। आखिर में कोथम के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर ज़हीर अहमद ने MD फ़हीम अशरफ और CEO इमरान एजाज का शुक्रिया अदा किया और पाकिस्तान के लिए चीज़ियस की खिदमत को सराहा। हांगकांग ने सयाहों को 5 लाख मुफ्त हवाई टिकट देने का ऐलान कर दिया। हांगकांग की हुकूमत ने सयाहों, कारोबारी मुसाफिरों और सरमायाकारों को राग़िब करने की एक मुहिम शुरू की है, जिसमें मुताद्दिद मरात का ऐलान किया गया है। हेलो हांगकांग मुहिम के चीफ एग्जीक्यूटिव जॉन ली ने ऐलान किया है कि हांगकांग बैनुल-अक़वामी सयाहों को 5 लाख मुफ्त हवाई टिकट देगा। उनका कहना था कि हांगकांग के मेहमान अपने तजुर्बे को मज़ीद शानदार और यादगार बनाने के लिए स्पेशल ऑफर्स, वाउचर्स और दीगर तक़रीबात से भी फ़ायदा उठा सकते हैं। विज़ एयर अबू धाबी ने 2022 को
ریکارڈ سال قرار دے دیا۔ متحدہ عرب امارات کی ایئر لائن وز ایئر ابوظہبی کے مطابق 2022 کمپنی کے لیے ریکارڈ سال تھا، جس میں 6000 سے زائد پروازیں اور 1.2 ملین سے زائد مسافر شامل تھے جو متحدہ عرب امارات کے لیے پرواز کر رہے تھے۔ وز ایئر ابوظہبی کے مینیجنگ ڈائریکٹر مائیکل برلوس نے اس کامیابی پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ 2022 تک کی ترقی ایئر لائن کو ہر کسی کے لیے قابل رسائی انتخاب بنانے کے لیے ان کے عزم کو ظاہر کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ اس سال کے لیے پرجوش ہیں اور توقع کرتے ہیں کہ مسافر وز ایئر ابوظہبی کے ذریعے چلائے جانے والے بالکل نئے ماحول دوست طیارے میں سوار ہوں گے۔ لاہور ڈی ایچ اے میں حیات ریجنسی کی تعمیر کا منصوبہ 94 کمروں پر مشتمل ہوٹل آئندہ سال مکمل ہوگا۔ حیات ہوٹلز کارپوریشن نے ڈی ایچ اے لاہور میں ہوٹل حیات ریجنسی تعمیر کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ 94 کمروں پر مشتمل حیات برانڈ کا پاکستان میں پہلا ہوٹل ہوگا اور 2024 میں مکمل ہو جائے گا، جس کے لیے ایف پی گلوبل سے معاہدہ طے پا گیا ہے۔ یہ ہوٹل ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی فیز 6 میں قائم کیا جا رہا ہے۔ حیات انڈیا ساؤتھ ویسٹ ایشیا کے مینیجنگ ڈائریکٹر سنجے شرما نے اس اعتماد کا اظہار کیا ہے کہ اس ہوٹل کا وقوع طرز اور خدمات کاروباری اور اعلیٰ قیام کے خواہش مند مسافروں کے لیے پرکشش ہوگا۔ اتحاد ایئر ویز نے فرینکفرٹ کے لیے پروازوں میں اضافے کا اعلان کر دیا۔ اتحاد ایئر ویز نے 1 مئی سے جرمنی کے شہر فرینکفرٹ کے لیے اپنی پروازوں میں اضافے کا اعلان کیا ہے۔ ایئر لائن اپنی موجودہ ہفتہ وار پروازوں میں مزید 4 کا اضافہ کرے گی، جس سے فرینکفرٹ کے لیے پروازوں کی کل تعداد ہفتہ وار 11 ہو جائے گی۔ پروازوں میں یہ اضافہ جرمنی کی اہم مارکیٹ کے لیے اتحاد کی وابستگی کو ظاہر کرتا ہے۔ اس سے چند دن قبل 1 اکتوبر سے ڈیسلڈورف کے لیے پروازیں شروع کرنے کا اعلان کیا گیا تھا۔ اس موقع پر اتحاد ایئر ویز کے چیف ریونیو آفیسر ایرک ڈی نے کہا ہے کہ ہمیں اپنے مہمانوں کے لیے فرینکفرٹ کے لیے مزید پروازیں شروع کرنے پر خوشی ہے، جو یورپ کے اہم ترین ہوائی اڈوں میں سے ایک ہے۔ فلائی جناح نے کراچی سے اسلام آباد کی پروازوں میں اضافہ کر دیا۔ فلائی جناح تیزی سے مسافروں کی پسندیدہ ایئر لائن بن گئی ہے۔ اپنے مسافروں کی بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے فلائی جناح نے حال ہی میں کراچی اسلام آباد روٹ پر روزانہ 3 پروازیں چلانے کا انتخاب کیا ہے، تاکہ اس روٹ پر سروس کی بڑھتی ہوئی مانگ کو پورا کیا جا سکے۔ پی آئی اے کے فلیٹ میں 2 نئے طیاروں کا اضافہ ہو گیا۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز پی آئی اے کے آپریشنل فلیٹ میں 2 نئی ایئر بسوں کی شمولیت کے ساتھ اضافہ کیا گیا ہے، جن میں A320 اور ایک بوئنگ 777 شامل ہے۔ پی آئی اے ترجمان کے مطابق حکومت پی آئی اے کی توسیع اور ترقی کے لیے کوششیں کر رہی ہے۔ تیسرا اور آخری بوئنگ 777 جلد ہی دوبارہ لانچ کیا جائے گا، جس سے آپریٹنگ طیاروں کی کل تعداد 26 ہو جائے گی۔ ایمریٹس نے اپنے فلائٹ آپریشنز کو وسعت دینے کا اعلان کر دیا۔ متحدہ عرب امارات کی ایئر لائن ایمریٹس نے اعلان کیا ہے کہ وہ سڈنی اور میلبرن کے لیے اپنی سروسز کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ سڈنی کے راستے دبئی اور کرائسٹ چرچ نیوزی لینڈ کے درمیان اپنا روٹ دوبارہ کھولے گی، جو کہ کووڈ پابندیوں کی وجہ سے بند کیا گیا تھا۔ دنیا کی آخری بوئنگ 747 طیارے نے اپنی پرواز مکمل کر لی۔ بوئنگ 747 طیاروں کو آسمانوں کی ملکہ کہا جاتا ہے۔ کمپنی کی جانب سے گزشتہ 54 برسوں میں 100 سے زائد حکومتوں ایئر لائنز کو 1747 طیارے بنا کر دیے گئے۔ ان طیاروں نے 11 کروڑ 80 لاکھ گھنٹے تک پرواز کی، لیکن اب ان طیاروں کی پروڈکشن روک دی گئی ہے کیونکہ بوئنگ کمپنی کم ایندھن استعمال کرنے والے طیارے بنا رہی ہے۔ دنیا کا آخری بوئنگ 747 طیارہ امریکی کارگو ایئر لائن ایٹلس ایئر کو فراہم کیا گیا ہے، جس نے واشنگٹن میں اپنی پرواز مکمل کر لی۔ دبئی شادی کی تقریبات کے لیے پسندیدہ مقام کے طور پر ابھر رہا ہے۔ دبئی شادی کی تقریبات کے لیے پسندیدہ شہر کے طور پر تیزی سے ابھر رہا ہے اور دنیا بھر میں خوشی کی تقریبات کا اہتمام کرنے والے نئے جوڑوں کو ان کی شادی کے لیے اس شہر کو بہترین مقام کے طور پر پیش کر رہے ہیں۔ عالمی معیار کا بنیادی ڈھانچہ، دلکش تفریح مقامات، پرتعیش مہمان نوازی اور مختلف سیاحتی پرکشش مقامات نے اسے یادگار سماجی تقریبات کے انعقاد کے لیے ایک مثالی مقام بنا دیا ہے۔ دنیا بھر سے لوگ شادیوں کی تقریبات کے لیے تیزی سے دبئی کا انتخاب کر رہے ہیں۔ فلائی جناح نے شادی کے مہمانوں، دلہا اور دلہنوں کے لیے بھاری ڈسکاؤنٹ کا اعلان کر دیا۔ پاکستانی ایئر لائن فلائی جناح، جو کہ حال ہی میں قائم کی گئی ہے، نے شادی کے مہمانوں کے لیے بڑی رعایت کا وعدہ کیا ہے۔ دلہا دلہن اور شادی کے مہمان اب کراچی کے لیے ایک طرفہ ٹکٹ صرف 7,777 روپیوں میں بک کر سکتے ہیں۔ رونالڈو کو ماہر باورچی کی تلاش۔
पुर्तगाली स्टार रोनाल्डो को पुरकशिश तनख्वाह के साथ एक माहिर बावर्ची की तलाश है, ताहम लगता ये है कि उनकी पसंद का बावर्ची मिलना आसान नहीं। मामला सिर्फ खाना पकाने की महारत तक महदूद नहीं है। खाना पकाना और पेश करने के फ़न में महारत होने के साथ बहुत सी दीगर चीज़ों को अमली जामा पहनाने में महारत होना लाजमी करार दिया गया है। मतलूबा शेफ़ को मकामी और बैनुल अक़वामी मशहूर खानों की तरकीब पर अबूर होने के साथ रोनाल्डो और अहले खाना के पसंदीदा मखसूस खाने पकाने का माहिर भी होना चाहिए। बिल गेट्स भी शेफ़ बन गए। हाल ही में बिल गेट्स हिंदुस्तान गए, जहां उन्होंने किसानों से मुलाकात की और इस ही दौरान मशहूर ब्लॉगर ईटन बन्ना शेफ़ के हमरा देसी अंदाज में रोटियां भी बनाईं। सोशल मीडिया पर बिल गेट्स के रोटी बनाने की वीडियो ने सार्फिन को हैरान कर दिया। और शेर की घास खाते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। आमतौर पर यही समझा जाता है कि जंगल का बादशाह कभी घास नहीं खाता और सिर्फ शिकार का गोश्त ही खाता है। हकीकत भी यही है कि शेरों की बुनियादी ग़िज़ा गोश्त है, ताहम विटामिन्स और मादनियात की कमी पूरा करने के लिए घास भी खा लेते हैं। सूडान के दारुल हुकूमत खर्तूम के चिड़ियाघर में घास खाते हुए एक शेर की वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आई है। चिड़ियाघर की इंतजामिया का कहना है कि वीडियो फोटोशॉप नहीं है, ताहम हैरान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि शेर भी कभी कभार घास खाते हैं। स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद अपडेट रहने के लिए देखते रहिए कोथम टीवी।